अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आइए शुरू करते हैं आज का हस्बहाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम। यार जुनैद, मैं तो उस वक्त का टीवी देख देख के सड़ पड़ रहा हूँ और दुख हो रहा है मुझे। ये लियारी में क्या हो रहा है यार इतने दिनों से? सुबह से मैं देख रहा हूँ मैदान जंग बना हुआ है, आमने सामने से फायरिंग हो रही है, पुलिस और उधर के लोग जो हैं वो एक दूसरे को गोलियां मार रहे हैं। 6 बंदे वहाँ हलाक हो गए हैं, पुलिस वाले कई शहीद हो गए हैं, बल्कि SHO पुलिस का एक शहीद हो गया। बड़ी जवामर्दी के साथ पुलिस वहाँ पर कार्रवाई कर रही है और मेरी राय में जितनी आज कराची में पुलिस को इखलाकी मदद की ज़रूरत है पूरी कौम की तरफ से, इससे पहले शायद कभी नहीं थी। बिल्कुल बहुत कम वसाइल के साथ वहाँ पर वो यानी शरपसंदों का मुकाबला कर रही है और पुलिस, और उनका ये गिला जो हुकूमत से बिल्कुल बजा है कि हमारे हाथ बिल्कुल खाली हैं और उनके पास इंतहाई जदीद असलहा। नहीं तो ये बात कहाँ जाके फिर ख़त्म होगी? यार सच्ची बात तो ये है कि ये जो कराची का मसला है और ख़ास तौर पर जो लियारी के हालात हैं वो तो इस कदर कॉम्प्लिकेटेड है और पेचीदा से पेचीदा तर होते चले जा रहे हैं कि एक आम आदमी को तो समझ ही नहीं आती। इवन ये कि कराची के जो रहने वाले लोग हैं उनको भी कराची के हालात की जो अबतरी है इसकी वजूहात का कुछ पता नहीं, कुछ समझ नहीं आता कि कौन क्या कर रहा है। यानी समझ नहीं आ रहा कि दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है, हालात को बेहतर कौन करना चाह रहा है और दानिस्ता तौर पर खराब कौन कर रहा है, कुछ समझ नहीं आती। तमाम सियासतदानों के बयानात देख लो, सियासी जमातों के रवैये देख लो, कोई पॉलिटिकल विल ही नजर नहीं आती कराची के हालात को ठीक करने की। और कराची से बाहर जो लोग बैठे हुए हैं वो सिर्फ आंसू बहा रहे हैं, देख रहे हैं। नहीं तो कहाँ हैं ये सियासतदान सारे? उनको ये मसला नजर नहीं आ रहा? एक दूसरे की टांगे खींचने के अलावा दूसरा काम ही कोई नहीं नजर आ रहा। वहां के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, ये नबील गबोल का मामला तुम देख लो यार, वो ये कह रहे हैं कि जब तक रेंजर्स कराची के लियारी में नहीं ऑपरेशन करती उस वक्त तक अगर आप लियारी के हालात की बेहतरी की कोई उम्मीद रखते हैं तो ये महज आपकी बेवकूफ़ी है, ये एमको की जन्नत में रहने वाली बात। एक और पीपल्स पार्टी की आज बंदे ने इस्तीफा दे दी है। पीपल्स अमन कमेटी ही का तो ये सारा मामला चल रहा है ना कि पीपल्स, ये सारे लोग, ये नबील गबोल साहब का मौक़िफ़ ये है या जो वो ड्राइंग रूम्स में बैठ के बात करते हैं वो ये है कि ये सारा जो पौधा है, ये बीज जो बोया हुआ है, ये जुल्फ़कार मिर्जा साहब का है। अच्छा जी, उनका ये कहना है कि पीपल्स अमन कमेटी आज भी जुल्फ़कार मिर्जा का ब्रेन चाइल्ड है और आज भी पीपल्स अमन कमेटी को दरपर्दा जुल्फ़कार मिर्जा और उनके साथियों की हमायत हासिल है। यार जुल्फ़कार मिर्जा तो बाहर बैठे हुए हैं, ये नबील गबोल साहब जो इधर बैठे हैं वो तो कहते हैं कि मैं MNA हूं, मेरी को सुनता ही नहीं इधर। यही तो मसला है कि जब तक इस तरह के जब भी हालात पैदा होते हैं तो वहां के मुंतखब नुमाइंदे ही आगे बढ़कर हालात को दुरुस्त करने का अज़म जाहिर करते हैं और हालात की बागडोर अपने हाथ में ले लेते हैं। अब वहां पर आलम यह है कि वो जो मुंतखब नुमाइंदे हैं नबील गबोल, वो अपने हल्के में कदम रखने की हिम्मत नहीं कर सकते। अभी ये जो 2-3 दिन पहले खबर आई थी कि नबील गबोल पर कातलाना हमला हुआ है, कहने वाले ये कहते हैं कि उन्होंने मजबूरन ये ड्रामा स्टेज करना पड़ा था नबील गबोल को, हालांकि उन पर एक्चुअली कोई हमला नहीं हुआ था। नहीं तो ये है तो पीपल्स पार्टी का ही ना यार नबील गबोल साहब। पीपल्स पार्टी वहां पर कई फैक्शंस में तब्दील हो चुकी है। पीपल्स अमन कमेटी जो वहां पर है उसके फिनोमेना को समझने के लिए अच्छी खासी आपको मगजमारी करनी पड़ती है, पूरी जो लियारी की हिस्ट्री है उसको देखना पड़ता है, फिर आपको बिल्कुल एक सिरा आपके हाथ में आएगा। इतनी कॉम्प्लिकेटेड सूरत हाल है लियारी की। और यार लियारी में रहते भी पीपल्स पार्टी के ज्यादा लोग हैं, भरा हुआ है पीपल्स पार्टी से। और ये रहमान मलिक साहब भी, वजीर दाखिला साहब जिनकी ये जिम्मेदारी है, वो भी पीपल्स पार्टी है। वो कोई श्रीलंका से तो नहीं ना मुंतखब हुए, मुंतखब तो खैर वो इधर भी नहीं हुए, वजीर वो कोई श्रीलंका के तो नहीं है ना। यही तो प्रॉब्लम है कि पीपल्स अमन कमेटी वालों का ये कहना है कि वो पीपल्स पार्टी नहीं छोड़ रहे, वो कई यानी पीपल्स पार्टी के जो लीडरान हैं उनकी मुखालफत जरूर करते हैं पीपल्स अमन कमेटी वाले, लेकिन उनको डिसओन नहीं करते, पीपल्स अपनी पार्टी को डिसओन नहीं करते। वो कहते हैं हम बिलावल को यहां से इलेक्शन लड़ाएंगे। चलो ऐसे कर लो, अगर वो बिलावल भुट्टो के आशिक हैं वो लोग, वो कहते हैं कि हम उनको मुंतखब करेंगे, तो बिलावल भुट्टो साहब ही फोन करके उनसे कह देंगे खुदा के वास्ते जाने दे, बंदे मर रहे हैं यहाँ पे, क्या कर रहे हैं। मगर मेरा ख्याल है बिलावल भुट्टो के लिए भी ये फोन करना इतना आसान काम नहीं लग रहा। उसकी वजह ये है ना कि पीपल्स पार्टी की जो बालाई की आदत है वो भी ये जो पीपल्स अमन कमेटी है इसके किरदार से पूरी तरह इत्तफाक नहीं करती। वहां पर उनको बेशुमार शिकायतें हैं और पीपल्स अमन कमेटी का जो एक फिनोमेना है ये कमो बेश उसी तरह का, जैसे कहा जाता है ना, इल्ज़ाम लगाया जाता है कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने तालिबान को तख्लीक किया था और बाद अज़ां ये तालिबान का जिन जो है ये बोतल से बाहर आ गया था और अब पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के भी कंट्रोल से बाहर निकल गया था।
کم و بیش یہی معاملہ پیپلز امن کمیٹی کے ساتھ ہے کہ پیپلز پارٹی نے خود اس کو تخلیق کیا تھا، لیکن اب حالات اس نہج پر پہنچ گئے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت جو ہے وہ بھی پیپلز امن کمیٹی کو اپنے کنٹرول میں کرنے میں ناکام ہو چکی۔ ہائے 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 ہائے، دیکھو نا یار کس کس قسم کے سیاپے ہم نے خود پال پوس کے جوان کیے ہیں اور خود ہی اب ان سے چھتر کھا رہے ہیں۔ یہ دیکھ لو ابھی یہ کوئی چھوٹا کم سیاپا ہے، 3 دن ہو گئے ہیں ساری قوم 16 کروڑ عوام سوڑی پہ ٹنگی ہوئی ہے کہ یہ وزیر اعظم صاحب کو جو سزا ہوئی ہے اس کے تحت یہ وزیر اعظم رہے ہیں یا نہیں۔ میں صدقے جاؤں اپنے مرشد کے یار، خدا کے لیے مجھے یاد تو کرا دیا کرو یار، ٹینشن میں بھول ہی گیا ہوں تمال ڈال دی۔ کیا یار لوگوں کو یہ ٹینشن ملی ہوئی ہے، دیکھیں نا کوئی فیصلہ ہی نہیں ہو رہا کہ بھائی یہ اصل حقیقت کیا ہے اس میں۔ یہ جو 30 سیکنڈ کی سزا ہوئی ہے اس سے یہ عہدہ جو ہے اس سے استعفیٰ دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے، یا کسی نے استعفیٰ لینا ہے یا کسی نے نہیں لینا، سمجھ ہی کسی کو نہیں آ رہا۔ حضور میں نے تو پہلے دن بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ معاملہ بہت سیدھا ہے، اگر تو اخلاقیات کا معاملہ ہے، اگر تو اخلاقیات، شروع سے ذرا بتانا کیا میں نے آپ کی خدمت اقدس میں یہ عرض کیا تھا، کیا کہا تم نے؟ میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا یار، ہاں ٹھیک ہے طبیعت، میں نے تمہیں اس دن بھی بتایا تھا کہ یہ اخلاقیات اگر کسی چڑیا کا نام ہے تو پھر تو وزیر اعظم صاحب کو عدالت سے باہر جھنڈے والی گاڑی میں نہیں بیٹھنا چاہیے تھا نکل کے۔ لیکن اگر مطلب عدالت کے پاس کیا ہوتا ہے، حکومت نے عدالت کے احکامات پر عمل کرنا ہوتا ہے۔ اگر حکومت سینہ تان کر سامنے کھڑی ہو جائے کہ ہم آپ کو نہیں مانتے، پھر آپ لاکھ باہر آ کر پریس کانفرنسز کریں، آپ کے وزیر اطلاعات لمبی چوڑی تقریریں کریں، آپ کے جو وکیل ہیں وہ دور کی کوڑیاں لے آئیں کہ جناب فلاں ملک پہ ایسے ہوا تھا، فلاں جگہ پہ ایسے ہوا تھا، ہم تو عدلیہ کا احترام کرتے ہیں لیکن استعفیٰ نہیں دیں گے۔ تو پھر عدالت کے ہاتھ میں کیا ہے؟ اپنا فیصلے پر عمل درآمد کروانے کے لیے عدالت کے پاس سوائے حکومت کے کوئی دوسری چیز نہیں ہوا کرتی۔ یار حد ہو گئی ہے تمہارے والی، عدالت نے جو آرڈر کیا ہے 30 سیکنڈ کی ادھر کھڑے رہنے کی سزا وہ میرے مرشد نے پوری کی ہے۔ عدالت نے تو یہ نہیں نہ کہا کہ جا کے باہر استعفیٰ دیں۔ تو عدالت نے یہ بھی تو نہیں کہا تھا کہ آپ اپنے دفتر تشریف لے جائیں اور وزیر اعظم کی حیثیت سے کام کرتے جائیں۔ اس سے پہلے جتنے ارکان پارلیمنٹ کے خلاف عدالت نے فیصلے دیے ہیں وہ عدالتی فیصلہ آتے ہی اپنے عہدے سے معزول ہو گئے تھے۔ میں آج پھر تمہیں وہی نصیحت کروں گا، محنت کر، حسد نہ کر۔ سوٹ بات کر رہے ہو۔ میں تمہیں ایک بڑی دلچسپ مثال دیتا ہوں، تم ذرا صرف کمپیریزن کر لو جو ایک جمہوری معاشرہ ہوتا ہے، حقیقی معنوں میں جمہوری معاشرہ، وہ کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے عدالتی فیصلوں پر، اور کس طرح ایک جو ناپختہ جمہوری معاشرے ہیں وہ کس طرح اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہیں۔ جس دن تمہارے مرشد کو سزا سنائی گئی ہے اس سے اگلے روز ہندوستان میں بی جے پی کا ایک لیڈر ہے بنگارو لکشمن، اس کو یہ جو تہلکہ سکینڈل تھا بہت، جس نے پورے یعنی ہندوستان میں تہلکہ مچا دیا تھا، اس کیس میں اس پر الزام تھا کہ اس نے 1 لاکھ روپیہ رشوت لی ہے، ٹھیک ہے، 72 سال ہے اس شخص کی عمر۔ اس نے عدالت سے یہ استدعا کی تھی کہ اس کی عمر کا خیال رکھا جائے، لیکن عدالت نے کہا جی قانون قانون ہے، تمہیں تمہارے کیے کی سزا ملے گی، اور اس کو 4 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ وہاں پر تو اس کی جو جماعت ہے بی جے پی، اس نے بھی اپنے جو مجرم ساتھی ہے اس کی حمایت نے کی، اور وہاں پر بی جے پی نے اس رد عمل کا اظہار کیا تھا کہ لکشمن نے جو بویا ہے اس کو کاٹا ہے۔ یار اصل میں دیکھو 72 سال اس کی عمر تھی، 4 سال اس کو سزا ہوئی، 4 کوئی اس کے باقی رہ گئے ہوں گے۔ کیا بزرگ بات کر رہے ہو؟ اور میرے مرشد ابھی ٹین ایجر ہیں۔ اور ٹین ایجر کیسے ہو گئے؟ کم و بیش 60 سال عمر ہے ان کی، 16 ساتھ ٹین لگاؤ، 16۔ اس لیے ان کو یہ سہولت دیا کہ چلو کوئی بات یہ نہیں۔ تو ان کی حمایت نہیں کر رہے، ان کو ڈسکوالیفائی کرواؤ گے تم۔ 16 سال کی عمر کا وزیر اعظم کیسے بن سکتا ہے؟ چلو اگر میرا مرشد بن گیا تو محنت کر، حسد نہ کر۔ ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔